बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे अल्लाह ताला के फजल से। पेट साफ एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। खांसी नज़ला ज़ुकाम की बदौलत आज तबीयत नासाज हो सकती है, लिहाजा मुहतात रहें। मिजाज की तलखी भी कम करें ताकि कोई नुकसान ना हो। अपने मिजाज में जो तलखी है उसे कम करें और आज के दिन थोड़ा सा अपने लहजे में नरमी पैदा करें। जो तलखी पिछले दिनों से आपके साथ आई हुई है, मैं आपको एडवाइस करूंगा या शहीदों या हक़ों का विर्द करते हुए दिन गुजारें। पेट साफ टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। सोर कोई दरीना दुश्मन खुलकर सामने आ सकता है, जिसकी वजह से आपका कारोबार भी मुतासर हो सकता है। लिहाजा इस आस्तीन के सांप का पता लगाएं ताकि आप बच सकें। पिछली कई दिनों से आप बदनज़री का शिकार हैं, जिसकी वजह से आपके बहुत सारे काम नहीं हो पा रहे। आप नज़र उतारें और अपना सदका भी दें और अपना जन्म स्टोन भी पहने। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए खैर बरकत होगी। या रकीबो या रकीबो या रकीबो का 3 दफ़ा विर्द करते रहें, अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करेगा। ये 3 दफ़ा पढ़ के आप विर्द करें और दिन अल्लाह ताला आपके लिए बेहतरी के लाएगा इंशाल्लाह। पेट साफ जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। ये बात भी ज़हन नशीं कर लें कि अपने घरेलू मामलात में ख्वाह कितना भी करीबी अज़ीज़ हो, उससे मुदाखलत मत करने दें, जिसकी वजह से मामलात ख़राब होते हैं। अपने दिमाग पे ज़ोर दें और ये देखें कि कोई जो ऐसा शख्स जो आपके घरेलू हालात, आपकी शरीक हयात के साथ हालात ख़राब करने की कोशिश करता है, या आपके वालिदैन और भाइयों के साथ, वो दरीना दुश्मन है कोई, लेकिन आस्तीन का सांप है और दोस्त बन के आपके साथ है। ज़रा उसे आज तलाश करें और फिर हमें भी बताएं वो मिला कि नहीं मिला। तो या काबिज़ों या बासितों का विर्द करें, अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करम और फजल फरमाए। पेट साफ कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। सरतान बसिलसिला तालीम मकासद के लिए बहुत हद तक जो आपके सिलसिले तालीमी है वो बहुत हद तक पूरे हो सकते हैं। किसी गैर मुल्की फ़र्म के साथ तवील मुआहिदा हो सकता है। सियासी व समाजी कारकुन भी अरूज हासिल कर सकेंगे। आज के दिन बड़ा ही बेहतरीन मामलात में आपके लिए या अल्लाह या रहमानों का विर्द करें, अल्लाह आप पर अपना रहम करेगा। पेट साफ लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। अगर आप सियासतदान हैं तो फिर भी फौरी तौर पर ख़ुद को हालात के उस पर मत छोड़ें, वरना हालात आपकी बेहतर नहीं होंगे। हालात जैसे होता है ना कि अपने सियासत में आपने उसी पे सब कुछ छोड़ दिया, वो आपके लिए बुरा होगा। आप अपने घरेलू मामलात पे और कारोबारी मामलात पे भी गौर करें कि कहाँ पर आप मिस्टेक कर रहे हैं। खाली सियासत से ही आप ये ना सोचें कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी। और सियासतदान हजरात के लिए अच्छा दिन है, लेकिन इसमें इस तरह से मैं अच्छा कह रहा हूँ कि अगर वो इसको ग्रेजुअली अपने बिज़नेस के साथ और अपनी सियासत के साथ अपनी ज़िंदगी को लेके चलते हैं, मैं आपको या गफूरो या शकूरो का विर्द करें, अल्लाह आप पर अपना रहम करेगा। पेट साफ विर्गो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। सुमला शादी ब्याह पर जाने का प्रोग्राम बन सकता है। आज का दिन आपके लिए खुशियों भरा दिन साबित होगा इंशाल्लाह। आज आप खासे खुश और मसरूफ़ नज़र आएंगे। जहाँ पर आप शादी पे जा रहे हैं वहाँ पर आपकी किसी दरीना दोस्त से मुलाकात भी हो सकती है। या बाइसों या शहीदों का विर्द करें, अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करेगा। पेट साफ लिब्रा बुर्ज मीज़ान के हवाले से बताइएगा। घरेलू हालात पर पुरसकून रहेंगे। अपने इस दोस्त से होशियार रहें जो ज़ाहिरी तौर पर आपका दोस्त है, लेकिन वो आपका दोस्त नहीं है। इसे हम लोग कहते हैं आस्तीन का सांप। आप अपने जहन और अपने दिमाग से, अपने दिल से जो फ़ैसला करेंगे वो बेहतर होगा।
کسی ایسے شخص سے مشورہ مت کریں آج کے دن جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا خیر خواہ ہے لیکن وہ خیر خواہ نہیں ہے۔ بہرحال میں آپ کو ایڈوائز کروں گا یا لطیف ہو یا خبیروں کا ورد کریں۔ یہ میں ورد کرنے کا جو کہتا ہوں یہ سب کے لیے ہے کہ دن میں جب جب انہیں ٹائم ملے وہ یہ ورد کیا کریں اللہ کا، اور دن کا آغاز بھی انہیں وردوں کے ساتھ کیا کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ گھریلو حالات ماشاءاللہ بہت اچھے نظر آتے ہیں۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ کوئی درینہ دشمن کھل کر سامنے آ سکتا ہے۔ ایسے معاملات جو آپ مختلف وقتوں میں اپنے دوستوں سے شیئر کیے تھے وہ آپ کے لیے راز نہیں رہیں گے۔ اپنا کوئی معاملہ ایسے شخص سے مت ڈسکس کریں جو آپ کا بہت قریبی نہیں ہے۔ گھریلو حالات اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہتر رہیں گے۔ شریک حیات کے ساتھ، بچوں کے ساتھ اور والدین کے ساتھ ٹائم گزارنے کا موقع ملے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے کچھ بہتریاں بھی لا رہا ہے اللہ کے فضل سے۔ یا رقیبو یا مجیبو کا ورد کرتے ہوئے دن گزاریں اور صدقہ بھی دیں۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ آپ اپنے مزاج کے اندر جو تلخی لائے ہوئے ہیں وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے، کیونکہ آپ جس بات پہ ضد کر رہے ہیں اس طرح سے معاملات نہیں ہیں جس طرح سے آپ سمجھ رہے ہیں۔ اپنے کاروباری معاملات کو، اپنے انویسٹمنٹ کے معاملات کو اپنے کسی بڑے سے، اپنے شریک حیات سے ڈسکس کریں۔ دوسرا ہی کہ جو آج کے دن آپ اپنے بچوں کی منگنی یا آپ کی انگیجمنٹ کہیں ہو رہی ہے وہ دن بہتر ہے آپ کے لیے۔ شادی بیاہ پر بھی آپ جا سکتے ہیں جہاں پر آپ کو آپ کا دیرینہ دوست مل سکتا ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا مذلو یا سمیوں کا ورد کرتے ہوئے آپ ہی نکلیں، صدقہ دیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر کرے۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ آپ کا آج کا دن بڑا ہی خوبصورت دن چڑھ رہا ہے۔ آپ بڑی خوشی سے اٹھیں گے اور اپنے کام پہ جائیں گے۔ مجموعی طور پر آج کا آپ کا موڈ اچھا رہے گا، کیونکہ کل جو آپ کو خوشخبریاں ملی تھیں آپ کے اپنے پاس سے وہ بہتر آپ کے لیے ہو رہی ہیں اللہ کے فضل سے۔ اور آپ کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ صدقہ کریں اور اپنی جو پریشانیاں ہیں آپ کے ساتھ وہ کوشش کریں کہ دل اور دماغ سے نکالیں۔ اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے۔ یا لطیف ہو یا لطیف ہو یا لطیفوں کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرم فضل فرمائے گا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ دلو، آپ کو میں آج میں بھی نکال رہا تھا آپ کا کہ آپ نے جو گزشتہ فیصلے کیے ہوئے ہیں انہیں ایک بار دوبارہ ان پہ نظر ڈالیں، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے ساتھ کسی غلط فیصلے کا خمیازہ پورے خاندان کو خدا نہ خواستہ بھگتنا پڑے۔ آپ اپنے فیصلوں پہ ذرا غور کریں اور معاملات کو ٹھنڈے دل اور ٹھنڈے دماغ کے ساتھ آج کے دن کوشش کریں کہ حل کرنے کی کوشش کریں۔ اور آپ بھی بجٹ سے آؤٹ ہیں، کوشش کریں اپنے بجٹ کو اپنا بہتر کریں اور اپنے بجٹ کو ترتیب میں لے کے آئیں۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا یا وارثو یا رشیدوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا۔ شادی شدہ حضرات کے لیے بڑا ہی خوبصورت